मसीह यसू के जिंदा जलाली और बाबरकत नाम में आप सबकी सलामती हो मेरे अजीजों। मैं हूँ एस्टर मसीह और मुल्क अमेरिका से हम आपके साथ कनेक्ट हुए हैं खुदा यसू मसीह की बातें लेकर, यसू का कलाम लेकर, बहुत सी गवाहियाँ लेकर हम आपके साथ मिलते हैं बिलीव टीवी के प्लेटफॉर्म पर खुदा यसू मसीह की हजूरी में। मेरे अजीजों, हम सबका मकसद एक है कि हमने अपने खुदा यसू मसीह के नाम को जलाल देना है। खुदा ने हमारी ज़िंदगी में बड़े बड़े काम किए हैं और जो काम खुदा ने हमारी ज़िंदगी में किए हैं, जो बरक़ात खुदावन ने हमें दी हैं, जो खुदावन ने अपना फजल हम पर किया है, मेरे अज़ीज़ों, ये हम पे लाजिम है कि हम उसके गवाह बनकर ज़िंदगी गुजारें। क्योंकि मुक़द्दस यूहन्ना रसूल मुकाशफा की किताब में कहते हैं कि हम बर्रा के खून के वसीला से, अपनी गवाही के वसीला से हम खुदावन के नाम को जलाल देते हैं। तो मेरे अज़ीज़ों, आज हम खुदावन यसू मसीह के की हजूरी में आपके साथ हैं। हमारे साथ जुड़े रहिए। खुदावंद आपको यकीनन बरकत देगा और इस ब्रॉडकास्ट को ज़रूर शेयर कीजिए ताकि घर घर में अंजील की मनादी की जाए। तो खुदावंद आपको सबको बरकत दे। मेरे साथ आज खुदावंद यसू मसीह के खादम पास्टर आरिफ इकबाल हैं, जिनका ताल्लुक पिछले कई सालों से यूएसए से ही है, डैलस टेक्सास में ये है। और आज मेरे साथ ये आपके लिए खुदा का कलाम, खुदावंद यसू मसीह की बातें और अपनी गवाही को लेकर आए हैं। और खुदावंद यकीनन आपको इनकी गवाही से और जो कलाम खुदा ने इनको दिया है उससे बरकत देगा। सो हमारे साथ जुड़े रहिए और इस कलाम को शेयर करें। तो भाई आरिफ हमारे साथ हैं, यू कैन ग्रीट देम भाई। Okay. खुदामन के अजीम जलाली और बाबरकत और फतेहमंद नाम में मैं आप सबको सलाम पेश करता हूँ। हालेलुया। जैसे बहन ने बताया, मेरा नाम पास्टर आरिफ इकबाल है और मैं डैलस टेक्सास में रहता हूँ और एक्ट्स गॉस्पेल मिनिस्ट्रीज के साथ काम करता हूँ। और खुदावन का शुक्र अदा करता हूँ कि वो मुझे अपनी खिदमत के लिए जगह जगह इस्तेमाल करता है। और आज शाम मैं इस बात के लिए खुदावन यसू मसीह का शुक्रगुजार हूँ कि उसने मुझे ये मौका दिया कि मैं आप सबके सामने लाइव होकर खुदावन के कलाम की खिदमत को सरअंजाम दे सकूं। तो मेरे अजीजों, हम खुदावंद यसू मसीह की हजूरी में आगे बढ़ेंगे, खुदावंद की वर्शिप करते हुए उसके नाम को जलाल देंगे। हम सब मिलकर वर्शिप करेंगे। अगर आप हमारे साथ गाना चाहते हैं जरूर गाएं, तारीफो खुदा के बर्रा की। हालेलुया। तो इस गीत को हम गाएंगे खुदावंद यसू मसीह की हजूरी में। तारीफो खुदा के बर की, तारीफो खुदा के बर की, हालेलुया। तारीफो खुदा के बर की, तारीफो खुदा के बर की, तारीफो खुदा के बर की, तारीफो खुदा के बर की। इज्जत और जलाल, कुदरत और कमाल, इज्जत और जलाल, कुदरत और कमाल, सारी चीजें हैं ये बर की, हालेलुया। सारी चीजें हैं ये बर की, हालेलुया। तारीफो खुदा के बर की, तारीफो खुदा के बर की। फरिश्ते सुबह शाम लेते उसका नाम, फरिश्ते सुबह शाम लेते उसका नाम, करते हैं इबादत बर की, करते हैं इबादत बर की, तारीफो खुदा के बर की, तारीफो खुदा के बर की। परस्तिशो सदा तेरी है खुदा, परस्तिशो सदा तेरी है खुदा, सना हो बर की, सना हो बर की, तारीफो खुदा के बर की, तारीफो खुदा के बर की। यसू है अजीम उसकी हो ताज़ीम, यसू है अजीम उसकी हो ताज़ीम, सारे गाँव सना बर की, सारे गाँव सना बर की, तारीफो खुदा के बर की,
तारीफ हो खुदा के बर की, तारीफ हो खुदा के बर की, तारीफ तारीफ हो खुदा के बर की, जो आसमान पर तारीफ हो खुदा के बर की, तारीफ हो, तारीफ हो खुदा के बर की, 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 तारीफ हो खुदा के बर की। फरिश्ते सुबह शाम लेते उसका नाम, फरिश्ते सुबह शाम लेते उसका नाम, करते हैं इबादत बर के, करते हैं इबादत बर के, तारीफ हो खुदा के बर की, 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 तारीफ हो खुदा के बर की। Praise the Lord. हालेलुया। म्यूजिक को कर दिया, नहीं इधर से डाउन कर दो, बिल्कुल बंद कर या जी। खुदावन का शुक्र हो मेरे अजीजों, खुदावन के नाम की तारीफ हो। आप जितने हमारे साथ कनेक्टेड हैं किसी भी दुनिया के किसी भी हिस्सा से, बिलीव टीवी के प्लेटफॉर्म से, आप जो हमारे साथ जुड़े हुए हैं, हम खुदावन का शुक्र करते हैं, खुदावन के नाम की तारीफ करते हैं। तो आज पास्टर आरिफ आपके साथ कलाम को शेयर करेंगे, लेकिन ये जो हमने अभी गीत गाया तारीफ हो खुदा के बर्रा की, सो मैं आपको थोड़ा सा इसके बारे में बताऊंगी, क्योंकि ये मुकद्दस मकाशफा की किताब में लिखा हुआ है कि आसमान पर फरिश्ते, यहाँ पे लिखा, और जब मैंने निगाह की, मुकद्दस यूहन्ना आरफ कहते हैं, जब मैंने निगाह की तो उस तख्त और उन जानदारों और बुजुर्गों के गिर्दा गिर्द बहुत से फरिश्तों की आवाज सुनी। मैंने खुदावंद यीशु अल मसीह की तारीफ फरिश्ते करते हैं, जिनका शुमार लाखों और करोड़ों था, और वो बुलंद आवाज से कहते थे कि ज़िबा क्या हुआ बर्रा ही कुदरत और दौलत और हिकमत और ताकत और इज्जत और तमजीद और हमद के लायक है। फिर मैंने आसमान और जमीन के नीचे की समुंदर की सब मखलूकात को, यानी सब चीजों को जो उनमें है, ये कहते सुना कि जो तख्त पर बैठा है उसकी और बर्रा की हमद और इज्जत और तमजीद और सल्तनत अब्दुल आबाद होती रहे। तो मेरे अजीजों, फरिश्ते और जितने आसमान और जमीन की मखलूकात हैं, सब उस खुदा के बर्रा की तारीफ करते हैं, उस खुदाए जुल जलाल की तारीफ करते हैं। तो हम सब फरिश्तों के साथ मिलकर, सारी क्रिएशन के साथ मिलकर हम खुदावंद अपने खुदा को जलाल देते हैं। हालेलुया। खुदावंद आप सबको बरकत दे। सो मेरे अजीजों, कीप शेयरिंग द ब्रॉडकास्ट। सो खुदावंद का कलाम जो है वो हर घर में उसकी मनादी की जाए और जमीन की इंतहा तक खुदावंद यीशु मसीह का कलाम जो है वो फैल जाए, ताकि खुदावंद यीशु मसीह नासरी इस दुनिया में जल्द आ सके अपनी दुल्हन को लेने के लिए। तो पास्टर जी, मैं आपको इसका सारा टेक ओवर देती हूँ। आप हमारी क्रिसिया से, हमारे व्यूअर से, खुदा के लोगों से आप बात करें, आप अपनी गवाही शेयर कर सकते हैं। आपको जो खुदा ने कलाम दिया आप उनके साथ बांटें। तो ऑल इज योर्स। मैं खुदावन का शुक्र अदा करता हूँ अपनी बहन के लिए, अपने भाई के लिए और आप सब के लिए कि आज आपने मुझे यहाँ पर आकर खुदावन की खिदमत करने का मौका दिया। इससे पहले कि मैं खुदावन का कलाम शेयर करूं, मैं आपके सामने अपनी एक छोटी सी गवाही देना चाहता हूं कि पिछले महीने में मुझे कोरोना वायरस हुआ और 6 हफ्ते तक मैं इतना सीरियस था कि मैं ये सोच भी नहीं सकता था कि खुदा मुझे वापस इस जिंदगी जमीन पर मैं रहूंगा। जब मैं हॉस्पिटल में था तो मुझे हर वक्त यही ख्याल रहता था कि शायद मैं वापस घर जाऊंगा या नहीं। और जब मैं
हॉस्पिटल में था तो मेरी शुगर लेवल 400 के करीब थी, मेरा ब्लड प्रेशर 110 से लेकर 200 तक था। तो मैं खुदा से यही दुआ करता था कि खुदावन तू मुझे एक और मौका दे ताकि मैं तेरी खिदमत के काम को जो तूने मुझे सौंपी है उसको मैं फिर कर सकूं। और मैं खुदावन का शुक्र करता हूं कि सब बहन भाई मेरे लिए दुआ करते थे और मैं खुदावन का शुक्र गुजार हूं आप सब बहन भाइयों के लिए, क्योंकि पूरे मुल्क में, पूरी दुनिया में लोग मेरे लिए दुआएं कर रहे थे। और मैं यीशु मसीह का सबसे बढ़कर खुदावन यीशु मसीह का शुक्र करता हूं कि उसने मुझे नई जिंदगी दी है, क्योंकि यीशु का खून ही है जो हमें हर तरह की बीमारियों से, हर तरह के दुखों से वो बचा सकता है। इसके अलावा कुछ नहीं है, कोई नहीं। आप सारी दुनिया में किसी भी जगह पर चले जाओ, कोई भी शख्स आपको गुनाहों से मखलसी नहीं दे सकता। सिर्फ और सिर्फ खुदावन यीशु मसीह है जिसने सलीब पर चढ़कर अपनी जान दी ताकि वो हमारी बीमारियों को धो सके। और मैं आज अगर आपके सामने बैठा हुआ हूं, अगर मैं आपके सामने खुदावन की खिदमत के लिए हाजिर हूं, तो मैं खुदावन यीशु मसीह का शुक्र करता हूं कि उसने अपने खून के वसीला से मेरी सारी बीमारी को, मेरे सारे कोरोना वायरस को उसने दूर किया है। इसके साथ साथ मैं एक और शख्स का जिक्र, शुक्रिया अदा करना नहीं भूलना चाहता। मेरी डॉक्टर रेहाम जॉर्जी, जो कि खुदावन की बंदी है, थैंक यू लॉर्ड, उसने हॉस्पिटल में मेरे लिए दुआ की। उसने कहा कि हमारा खुदावन जिंदा खुदा है और वो हमें हर तरह की बीमारियों से, अगर उसका कहना यह था कि अगर खुदावन यीशु मसीह 4 दिन के मुर्दा लाजर को जिंदा कर सकता है तो आप तो अभी जिंदा हो। खुदावन का शुक्र हो ऐसी ईमानदार औरत के लिए जिसका ईमान इस कदर मजबूत था कि उसने मुझे एक लम्हे के लिए भी डोलने नहीं दिया। उसने एक लम्हे के लिए भी मेरी जो उम्मीद थी उसको टूटने नहीं दिया। और मैं इसके बाद आप सबका शुक्रिया अदा करना चाहता हूं, क्योंकि मैं जानता हूं कि मेरी बहन, मेरा भाई और इसके अलावा पूरी दुनिया में जहां जहां हमारे दोस्त हैं वो सब इस बात के लिए, हमारा खानदान जो है वो इस बात के लिए दुआ कर रहे थे कि खुदावन मुझे शिफा दे। और मैं इस बात के लिए आप सबका, सबसे बढ़कर खुदावन यीशु मसीह का जो हमारा निजात दहिंदा है, जो फतहमंद है, जिसने मौत और कब्र पर फतह पाई है, उसका शुक्र अदा करना चाहता हूँ कि उसने मुझे शिफा दी। आइए हम इससे पहले कि खुदावन के जिंदा कलाम को खोलें, मैं आपसे दरख्वास्त करता हूं कि आइए हम अपने सरों को खुदावन के हुजूर झुकाएं, उससे मदद मांगें, उसका शुक्र अदा करें कि उसने आज शाम ये मौका दिया है कि हम उसके कदमों में झुककर उसकी प्रस्तिश कर सकें, हम उसके हुजूर बैठ सकें और कलाम को सीख सकें। आइए हम दुआ करें। जमीन और आसमान के खालिक खुदावन नहायत रहीम और बुजुर्ग बाप, हम तेरे कदमों में झुकते हैं, तेरी प्रस्तिश करते हैं। ऐ बाप, हम तेरे बेटे अपने खुदावन यीशु मसीह के लिए तेरा शुक्र अदा करते हैं जो हमारे गुनाहों का फिदिया बना और उसने हमारे गुनाहों के लिए अपने आप को सलीब पर खींच लिया ताकि हम उसके मार खाने के वसीला से शिफा पा सकें। खुदावन, हम जिंदगी और जिंदगी की तमाम नेमतों, बरकतों और बख्शिशों के लिए तेरा शुक्र अदा करते हैं जो तू अपने लोगों को अता करता है। इस वक्त खुदावन मैं तेरे कदमों में आता हूँ, खुदावन मैं अपने आप को तेरे लहू में छुपाता हूँ। खुदावन मिन्नत करता हूँ कि मैं जो कमजोर हूँ, खुदावन तू मेरा जोर बन। खुदावन जब तेरा कलाम पेश करने को हूँ तो खुदावन इस वक्त मैं नहीं बल्कि तू मुझ में से होकर बोल, तेरा पाक रूह मुझ में से होकर बोले। खुदावन तू मेरी कमजोरी को अपने जोर में बदल दे ताकि खुदावन सारा इज्जत और जलाल तुझे मिले। खुदावन सारा इज्जत और जलाल तुझे मिले। खुदावन लोग तेरी तारीफ करें और जाने कि तू जिंदा खुदा है। खुदावन जिंदा पाक खुदा, तेरे हुजूर मिन्नत करता हूँ कि तू हम सबको आज के कलाम के वसीला से बड़ी बरकत बख्श। ये सब कुछ मांगते हैं तेरे प्यारे बेटे अपने खुदावन यीशु मसीह के वसीला से, आमीन आमीन। ग्लोरी टू यू जीसस। अच्छी ज़बूर है, वर्शिप, हाँ ज़बूर है, छोटा है।
میری ساری ضرورت ہے کمرے سے. Okay, I can bring it. اس سے پہلے کہ میں خداوند کا کلام پیش کروں، میں چاہتا ہوں کہ ہم ایک زبور گائیں. کی نام ہے زبور؟ زبور 92. تیریاں صفتاں دے گانے گیت تے کرنا شکر خدا، میرے ربا اے ہے چنگی ریت تے کرنا شکر خدا. تیریاں صفتاں دے گانے گیت کرنا شکر خدا، میرے ربا اے چنگی ریت کرنا شکر خدا. تیریاں صفتاں دے گانے گیت کرنا شکر خدا، میرے ربا اے چنگی ریت کرنا شکر خدا. وڈتے ویلے شفقت تیری، وڈتے ویلے شفقت تیری، رات ویلے رحمت تیری، رات ویلے رحمت تیری، کریے یاد سدا تے کرنا شکر خدا، میرے ربا اے چنگی ریت کرنا شکر خدا. دس تارا ایک ساز بنا کے، دس تارا ایک ساز بنا کے، بین بربت خوش رنگ بجا کے، بین بربت خوش رنگ بجا کے، کریے یاد سدا تے کرنا شکر خدا، میرے ربا اے چنگی ریت کرنا شکر خدا. اپنے کما تو یا ربا، اپنے کما تو یا ربا، مینو تو خوش حال کیتا، مینو تو خوش حال ہے کیتا، کریے یاد سدا تے کرنا شکر خدا، میرے ربا اے چنگی ریت کرنا شکر خدا. تیرے ہاتھ دیا کاراگریاں، تیرے ہاتھ دیا کاراگریاں، وے خوشی دے ساز بجاواں، وے خوشی دے ساز بجاواں، کریے یاد سدا تے کرنا شکر خدا، میرے ربا اے چنگی ریت کرنا شکر خدا. خداوند کا شکر ہو. میں آپ سے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ جب تک میں خداوند کا کلام پیش کر رہا ہوں، آپ سب اپنی درخواستیں، جس چیز کے لیے آپ دعا کروانا چاہتے ہیں، ضرور کمنٹس میں لکھیں تاکہ ہم آپ کے لیے دعا کریں، اور خداوند آپ کو آج کے کلام کے وسیلہ سے برکت بخشے، اور جو کچھ بھی آپ کی ضرورت ہے خداوند آپ کے لیے بند دروازے کھولے، آپ کے بندھن توڑے، اور خداوند آپ کو اس بات کا فضل دے کہ آپ خداوند کے قدموں میں جھکیں اور اس سے وہ تمام برکات حاصل کریں جو خداوند آپ کو دینا چاہتا ہے. آمین. آج میں تھوڑی دیر کے لیے خداوند کے زندہ کلام میں سے جس چیز کے بارے میں آپ سے بات کرنا چاہتا ہوں وہ ہے خدا کی صفات. جیسے ابھی ہم نے زبور گایا، اور زبور میں ہم نے یہ گایا کہ تیریاں صفتاں دے گونیاں گیت تے کرنا شکر خدا. اگر ہم بات صفت کی کریں تو ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ خدا میں کون کون سی خوبیاں ہیں، خدا کون کون سے چیزیں اس میں اپنے آپ میں رکھتا ہے. اگر ہم خداوند کی خوبیوں کو، اس کی صفات کو گننا شروع کریں تو میرا خیال اگر ہم ساری رات بھی بیٹھے رہیں تو ہم اس کو نہیں گن سکتے. آج میں چند ایک خوبیاں آپ کے سامنے پیش کرنا چاہتا ہوں. پہلی خوبی جس کے بارے میں میں آپ کے سامنے بیان کرنا چاہتا ہوں وہ ہے خدا پاک ہے.
خدا کیا ہے؟ پاک ہے۔ حبقوق کی کتاب اس کا پہلا باب اور اس کی 13ویں آیت میں لکھا ہے، تیری آنکھیں ایسی پاک ہے کہ تو بدی کو دیکھ نہیں سکتا اور کج رفتاری پر نگاہ نہیں کر سکتا۔ خدا کی آنکھیں اتنی پاک ہے کہ وہ بدی کو کیا نہیں کر سکتی؟ دیکھ نہیں سکتی۔ اور اس کی ایک بڑی خوبصورت مثال ہمیں صلیب پر ملتی ہے۔ اس سے پہلے کہ میں وہ بات بیان کروں، میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ کیوں اس بات کی ضرورت پڑی کہ خداوند یسوع مسیح صلیب پر جائے۔ آپ جانتے ہیں کہ پیدائش کی کتاب میں لکھا ہے کہ خدا ٹھنڈے وقت میں آدم اور حوا کے ساتھ آ کر رفاقت رکھتا تھا، وہ ان کے ساتھ باتیں کرتا تھا۔ لیکن جب آدم اور حوا نے خدا کی نافرمانی کی، جس بات کا خدا نے انہیں حکم دیا تھا کہ تم باغ کے ہر ایک درخت کا پھل کھا سکتے ہو لیکن نیک و بد کی پہچان کے درخت کا پھل نہ کھانا، لیکن جب انہوں نے نافرمانی کی تو وہ رفاقت جو خدا اور انسان کے درمیان تھی وہ ٹوٹ گئی، اور خدا نے بہت سے نبیوں کو بھیجا کہ وہ اس رفاقت کو بحال کر سکیں، لیکن کوئی بھی اس بات میں کامیاب نہ ہو سکا، کیونکہ خدا کو ایک بے عیب برے کی ضرورت تھی، جو ایک بے عیب برے کی قربانی کی ضرورت تھی جو اس رفاقت کو بحال کر سکتی تھی۔ اور خداوند یسوع مسیح ہی وہ برا ہے جو بے عیب تھا۔ اس لیے یوحنا اس کے بارے میں کہتا ہے کہ دیکھو خدا کا برا جو جہان کے گناہوں کو کیا کرتا ہے؟ اٹھا لے جاتا ہے۔ اور جب خداوند یسوع مسیح صلیب پر تھا، ساری دنیا کے گناہ اس پر لدے ہوئے تھے، تو کیا ہوا؟ خداوند یسوع مسیح کیوں چلا اٹھا، اے میرے خدا تو نے مجھے کیوں چھوڑ دیا؟ اس کی وجہ کیا تھی؟ کیونکہ جیسے ہم نے ابھی حبقوق کی کتاب میں پڑھا کہ تیری آنکھیں اتنی پاک ہیں کہ بدی کو دیکھ نہیں سکتی، اور جب خداوند یسوع مسیح صلیب پر تھا تو ساری دنیا کے گناہ اس پر لدے ہوئے تھے، اور صرف ایک لمحے کے لیے باپ نے بیٹے سے نظر ہٹائی تو بیٹا چلا اٹھا، اے میرے خدا تو نے مجھے کیوں چھوڑ دیا؟ کیونکہ ہمارا خدا پاک خدا ہے، ہمارا خدا کامل خدا ہے، اور اس کی پاکیزگی کا تقاضا یہ تھا کہ گناہگار کو کیا ملے؟ سزا ملے، اور اس نے اس سزا کے لیے خود ہی اپنے بیٹے کو منتخب کیا۔ کیونکہ یوحنا کی انجیل اس کا 3 باب اور اس کی 16ویں آیت میں لکھا ہے، کیونکہ خدا نے دنیا سے ایسی محبت رکھی کہ اس نے اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا تاکہ جو کوئی اس پر ایمان لائے ہلاک نہ ہو بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے۔ خدا سب لوگوں سے پیار کرتا ہے اور وہ کسی کی ہلاکت نہیں چاہتا، اس لیے اس نے اپنے بیٹے کو بھیجا کہ وہ اس پاکیزگی کے تقاضے کو پورا کرے جو خداوند یسوع مسیح کی قربانی کے وسیلہ سے ہوا۔ معاف کیجیے گا، خداوند یسوع مسیح ہمارے گناہوں کو صلیب اپنے بدن پر لیے ہوئے صلیب پر چڑھ گیا، کیونکہ خدا پاک ہے، اس کی آنکھیں اتنی پاک ہیں کہ وہ بدی کو دیکھ نہیں سکتی، اس لیے اس نے اپنے بیٹے کو بھیجا کہ وہ ہمارے گناہوں کے لیے قربانی دے۔ دوسری خوبی جو ہے خداوند ہمارے خدا کی، وہ ہے کہ خدا محبت ہے۔ پہلی خوبی ہم نے دیکھی کہ خدا پاک ہے، دوسری خوبی اس کی یہ ہے کہ خدا محبت ہے۔ اگر ہم پہلا یوحنا اس کا 4 باب اور 7 سے 10 آیت تک پڑھیں تو ہمیں یہاں پر پتہ چلتا ہے کہ خدا جو ہے وہ محبت ہے، خدا جو ہے وہ محبت ہے۔ اور یہاں پر لکھا ہے، اے عزیزو ہم ایک دوسرے سے محبت رکھیں کیونکہ محبت خدا کی طرف سے ہے، اور جو کوئی محبت رکھتا ہے وہ خدا سے پیدا ہوا ہے اور خدا کو کیا کرتا ہے؟ جانتا ہے۔
جو خدا سے محبت کرتا ہے وہ خدا کو جانتا ہے. ویسے تو ہم بڑے بڑے دعوے کرتے ہیں کہ ہم اپنے بھائی سے محبت کرتے ہیں، لیکن خداوند کا کلام یہ کہتا ہے کہ اگر ہم اپنے بھائی سے جس کو ہم نے دیکھا ہے اس سے محبت نہیں رکھتے تو ہم خدا سے کیسے محبت رکھ سکتے ہیں جس کو ہم نے کبھی دیکھا نہیں. اگر ہم یہ دعویٰ کریں کہ میں اپنے بھائی سے محبت رکھتا ہوں اور میرا بھائی بھوکا ہے، میرا بھائی سویا نہیں، اس کے پاس کھانے کو کچھ نہیں ہے، تو پھر ہمارے تمام دعوے جو ہیں وہ کمزور ہیں. اور پھر اگر ہم کہیں کہ ہم خدا سے محبت کرتے ہیں اور کہیں کہ ہم اپنے بھائی سے محبت نہیں کرتے، تو پھر یہ بات بھول جائیں کہ ہم خدا سے محبت رکھتے ہیں. میرے عزیزو، خدا کی محبت اس بات کو ظاہر کرتی ہے، جیسے میں نے ابھی تھوڑی دیر پہلے کہا کہ خدا نے دنیا سے ایسی محبت رکھی کہ اس نے اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا تاکہ جو کوئی اس پر ایمان لائے ہلاک نہ ہو بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے. محبت کا تقاضا یہ ہے کہ ہم دوسروں کے لیے کچھ کریں. محبت کا تقاضا یہ ہے کہ ہم دوسروں کے لیے وہ کام جو خداوند یسوع مسیح نے ہمیں سونپا ہے اس کو پورا کریں. کیونکہ محبت جو ہے وہ کسی کی ہلاکت نہیں چاہتی. محبت جو ہے وہ شیخی نہیں مارتی، بلکہ محبت جو ہے وہ خدا ہے، کیونکہ ہمارا خدا محبت ہے. اور یہاں پر جیسے ابھی ہم نے یوحنا کی انجیل میں پڑھا ہے کہ اگر ہم ایک دوسرے سے محبت رکھیں، آؤ ہم ایک دوسرے سے محبت رکھیں، کیونکہ محبت خدا کی طرف سے ہے، اور جو کوئی محبت رکھتا ہے وہ خدا سے پیدا ہوا ہے اور خدا کو کیا کرتا ہے؟ جانتا ہے. اگر ہم ایک دوسرے سے عداوت رکھتے ہیں تو پھر ہم خدا کو کیسے جانتے ہیں؟ فلیپیوں کے خط میں پولس رسول بڑے خوبصورت دوسرے باب میں بیان کرتا ہے کہ ہم میں سے ہر ایک اپنے احوال پر، دوسروں کے احوال پر بھی ویسے ہی نظر رکھو جیسے ہم اپنے پر رکھتے ہیں. اور وہ کہتا ہے کہ ہم ویسا ہی مزاج رکھیں جیسا مسیح یسوع کا تھا. اور مسیح یسوع کا مزاج کیسا تھا کہ وہ دوسروں کے لیے ہر وقت دوسروں کی خدمت کرنے کے لیے تیار رہتا تھا. وہ کہتا تھا کہ اگر کوئی تیرے ساتھ تجھے 1 کوس جانے کے لیے کہے تو 2 کوس تک اس کے ساتھ جا. کیونکہ خداوند کی محبت کا تقاضا یہ ہے کہ ہم دوسروں کے لیے وہ کام کریں جو ہماری پہنچ سے باہر ہے. کیونکہ میں آپ کو یہ کہنا چاہتا ہوں، جو میں نے لفظ استعمال کیا کہ جو ہماری پہنچ سے باہر ہے، کیونکہ جہاں پر انسانی قوت ختم ہو جاتی ہے، جہاں پر انسانی طاقت جواب دے جاتی ہے، جہاں پر انسانی عقل کام کرنا چھوڑ دیتی ہے، وہاں پر خدا کا کام شروع ہوتا ہے. اور ہم انسان ہوتے ہوئے ہم کمزور ہیں، لیکن ہمیشہ خداوند یسوع مسیح ہماری قوت ہے، وہ ہماری طاقت ہے. جب ہم اس کو اپنی زندگی میں لاتے ہیں، جب ہم اس کی محبت میں آگے بڑھتے ہیں، تو یقین مانیں کہ خداوند آپ کے لیے ہر ایک راستہ ہموار کرے گا، کیونکہ ہمارا خدا محبت ہے. وہ ہمارے دلوں میں دوسروں کے لیے محبت پیدا کرے گا کہ ہم دوسروں کے لیے کچھ کر سکیں. پھر اگر ہم تھوڑا سا اور آگے بڑھیں تو جیسا میں نے پہلے کہا کہ اگر ہم خدا کی خوبیوں کو گننا شروع کریں تو ہم ساری رات بھی بیٹھے رہیں تو اس کی خوبیوں کو نہیں گن سکتے. تیسری خوبی جو میں آپ کے سامنے بیان کرنا چاہتا ہوں وہ ہے کہ خدا اپنے وعدوں میں سچا خدا ہے. وہ وفادار خدا ہے. وہ کہتا ہے کہ میں دنیا کے آخر تک ہمیشہ تمہارے ساتھ ہوں اور تمہیں تنہا نہیں چھوڑوں گا. وہ کہتا ہے کہ تیرے ماں باپ، تیرے بہن بھائی، اس دنیا میں ہر ایک رشتہ جو ہے وہ تجھے چھوڑ سکتا ہے، لیکن میں تمہیں کبھی تنہا نہیں چھوڑوں گا. اور میں خداوند کا شکر ادا کرتا ہوں اس کے ان خوبصورت وعدوں کے لیے کہ وہ ہمیشہ اپنے وعدوں میں سچا خدا ہے.
وہ کہتا ہے کہ آسمان اور زمین تو ٹل جائیں گے لیکن میرے منہ کی باتیں ہرگز نہ ٹلیں گی۔ میرے عزیزو، اگر آپ خداوند کے کلام کو پڑھیں تو آپ کو پتا چلے گا کہ اس میں خدا نے بے شمار وعدے کیے ہیں۔ وہ کہتا ہے کہ میں تمہیں مہیا کروں گا، وہ مہیا کرنے والا خدا ہے۔ وہ کسی صورت میں بھی آپ کو بھوکا نہیں سونے دے گا۔ وہ کہتا ہے کہ ہوا کے پرندوں کو دیکھو، نہ بوتے ہیں نہ کاٹتے ہیں، پھر بھی میں ان کو ہر چیز مہیا کرتا ہوں، اور تمہاری قدر تو ان سے کہیں زیادہ ہے۔ خداوند کا شکر ہو، خداوند کا لاکھ لاکھ شکر کرتا ہوں کہ وہ اپنے وعدوں میں سچا خدا ہے، اور اس نے کبھی بھی ہمیں تنہا نہیں چھوڑا۔ اس نے کبھی بھی ہمیں تنہا نہیں چھوڑا۔ وہ ہر ایک بات میں ہمیں سنبھالتا ہے، وہ ہر ایک بات میں ہمارے ساتھ کھڑا رہتا ہے، کیونکہ اس نے کلام مقدس میں لکھا ہے کہ میں تمہیں یتیم نہ چھوڑوں گا، میں دنیا کے آخر تک ہمیشہ تمہارے ساتھ رہوں گا۔ اور پھر اگر تھوڑا سا آگے بڑھیں تو چوتھی خوبی جس کا میں ذکر کرنا چاہتا ہوں وہ ہے خدا جو ہے وہ رحم کرنے والا خدا ہے۔ وہ رحم کرتا ہے۔ اگر ہم اس کی خوبیوں پر غور کرتے ہیں اور اس کے عدل کا تقاضا یہ ہے کہ ہر ایک گناہ گار شخص جس نے گناہ کیا ہے اس کی مزدوری کیا ہے، کیونکہ رومیو کے خط میں لکھا ہے کہ گناہ کی مزدوری کیا ہے؟ موت ہے۔ اگر ہم اس بات کو دیکھیں تو پھر تو ہم میں سے ہر ایک پر موت آنا کیا تھا؟ ضروری تھا۔ لیکن چونکہ خداوند رحم کرنے والا ہے، وہ رحیم خدا ہے، اور وہ زبور 103 کی 8ویں آیت میں کہتا ہے، لکھا ہے کہ وہ قہر کرنے میں دھیما اور شفقت میں کیا ہے؟ غنی ہے۔ وہ قہر کرنے میں دھیما، اس کا یہ رحم ہے کہ اس نے ہمیں آج تک زندوں کی زمین پر رکھا ہے۔ اس کا یہ رحم ہے کہ اس نے وہ سزا جو ہمیں برداشت کرنی تھی اس نے اپنے بیٹے خداوند یسوع مسیح پر لاد دی، تاکہ وہ ہمارے گناہوں کے لیے صلیب پر چڑھا، ہمارے گناہوں کے لیے اس کے منہ پر تھوکا گیا، ہمارے گناہوں کے لیے اسے کوڑے پڑے، ہمارے گناہوں کے لیے اس کے سر پر کانٹوں کا تاج رکھا گیا۔ دوسرے لفظوں میں یہ کہہ سکتے ہیں کہ اس نے ہماری سزائیں اپنے اوپر لے لیں تاکہ خدا کے رحم جو ہے وہ ظاہر ہو سکے، کیونکہ خدا رحیم خدا ہے۔ اور استثنا کی کتاب اس کا 4 باب اور اس کی 31ویں آیت میں لکھا ہے، کیونکہ خداوند تیرا خدا رحیم خدا ہے، وہ تجھے نہ چھوڑے گا، نہ ہلاک کرے گا، نہ اس عہد کو بھولے گا جس کی قسم اس نے تیرے باپ دادا سے کھائی تھی۔ وہ کہتا ہے کہ دیکھ میں دنیا کے آخر تک ہمیشہ تمہارے ساتھ رہوں گا۔ یہ اس کے رحم کا تقاضا ہے کہ اس نے جو عہد بنی اسرائیل سے کیا، ابراہیم، یعقوب اور اسحاق سے کیا، وہ آج بھی ہمارے ساتھ قائم ہے۔ وہ کہتا ہے کہ میں جس طرح خدا نے کہا کہ دیکھ میں دنیا کے آخر تک ہمیشہ تمہارے ساتھ رہوں گا، اسی طرح خداوند یسوع مسیح جب صلیب پر جان دینے کے بعد تیسرے دن مردوں میں سے زندہ ہوئے اور جب وہ آسمان پر اٹھائے گئے تو انہوں نے کیا کہا کہ دیکھو میں دنیا کے آخر تک ہمیشہ تمہارے ساتھ رہوں گا۔ خداوند کا شکر ہو، خداوند کی پرستش ہو کہ اس نے ہمیں یہ موقع دیا ہے کہ ہم اس کی خوبیوں پر، اس کی صفات پر غور کریں۔ میرے عزیزو، میں آج آپ کے سامنے یہ چیلنج رکھنا چاہتا ہوں کہ ہم دیکھیں کہ خدا کی صفات کون کون سی ہیں اور ہماری زندگی میں ہم ان صفات کو کیسے لاگو کر سکتے ہیں۔ خدا پاک ہے، خدا محبت ہے، خدا وفادار خدا ہے، اور خدا رحم کرنے والا خدا ہے۔ اور اس کے لیے ان تمام خوبیوں کو اپنی زندگی میں لینے کے لیے آپ کو خداوند یسوع مسیح کے قدموں میں جھکنے کی ضرورت ہے۔
आपको अपने गुनाहों को तर्क करके अपनी जिंदगी उसको देने की जरूरत है। और मैं ये कह सकता हूं, अपने बारे में ये कह सकता हूं कि इस बीमारी के बाद मैं अपना ज्यादा से ज्यादा वक्त खुदावंद के कदमों में गुजारता हूं, क्योंकि मैं ये कहता हूं कि खुदा ने मुझे एक नई जिंदगी दी है और मेरी ये नई जिंदगी उसकी खिदमत के लिए सर्व हो। और मैं आपको भी कहता हूं, खुदावंद के कलाम के मुताबिक कहता हूं कि उसने डैनियल को शेरों की मांद में तन्हा नहीं छोड़ा। उसने सदरक, मीसक और अबदीनगो को जलती हुई आग में तन्हा नहीं छोड़ा। तो अगर आज आप खुदावंद के कदमों में झुक जाएंगे, अगर आज आप अपनी जिंदगी खुदावंद यीशु मसीह को दे देंगे, तो वो आपको भी तन्हा नहीं छोड़ेगा, क्योंकि उसका वादा है कि देख, मैं दुनिया के आखिर तक हमेशा तुम्हारे साथ हूं। सो आए, अपने सरों को खुदावंद के हुजूर झुकाएं, अपनी जिंदगियों पर गौर करें कि आज मेरी जिंदगी में कौन सी कमी है। आज ये वक्त है, क्योंकि बार बार वक्त नहीं मिलते, बार बार खुदावंद आपको मौका नहीं देता। और मैंने किसी जगह पर ये पढ़ा, लिखा हुआ था, तो मैंने पढ़ा कि मौके आते हैं और निकल जाते हैं। आज खुदावंद आपकी जिंदगी में एक मौका दे रहा है कि आज आप खुदावंद यीशु मसीह को अपना शख्सी निजात दहिंदा कबूल करें। आज आप अपने गुनाहों से तौबा करें और उसे कहें कि खुदावंद, मैं तेरे साथ चलना चाहता हूं। खुदावंद, मैं तेरे साथ साथ आगे बढ़ना चाहता हूं। मैं तेरी रफाकत में, तेरे कदमों में अपना वक्त गुजारना चाहता हूं। तो देखें खुदावंद आपको किस कदर बरकतों से मालामाल करेगा। खुदावंद हम सबको आज के कलाम के वसीला से बरकत बख्शे। आमीन, आमीन, आमीन। हालेलुया, हालेलुया। खूबसूरत कलाम के लिए मेरे अजीजों खुदा का शुक्र हो, खुदा के नाम की तारीफ हो। खुदा के खादम ने जैसे अपनी जिंदगी का तजर्बा आपके साथ बयान किया, हम में से बहुत से इस वक्त में, इन हालातों में बहुत सी मुश्किलों का शिकार हैं। कहीं पे बीमारी है, कहीं पे फ्लड है, कहीं पे एक्सीडेंट्स हैं, फायर है, तरह तरह की आजमाइशों में, मुश्किलों में खुदा के लोग पड़े हुए। लेकिन मेरे अजीजों, खुदा के खादम ने जो आज अपनी जिंदगी का तजर्बा आपके साथ शेयर किया, वो इसका मकसद यही है कि खुदा अगर डैनियल को शेरों की मांग से निकाल सकता है, अगर मुझे और खुदा अपने खादम को कोरोना वायरस से निजात दिला सकता है, खुदा तूफानों में से निकाल सकता है, खुदा सदरक, मिसक और अबदीनगो को आग की भट्टी में से निकाल सकता है, खुदा पतरस को और जो उसके शागिर्द साथ थे, खुदा उस वक्त तूफानों को रोक सकता है। तो आज भी वही कादर मुतलक खुदा आपकी जिंदगी में एक बड़ा मौजज़ा करने को है। सो पास्टर जी, हमारे साथ जो हमारे बहन भाई जुड़े हुए हैं, उनमें से बहुतों की प्रेयर रिक्वेस्ट है। जैसे कि मैं आपको बताती हूँ कि भाई याकूब बरकत है, उन्होंने अपनी फैमिली के लिए ब्लेसिंग की दुआ के लिए रिक्वेस्ट की है कि आप उनकी फैमिली के लिए दुआ करें। और बहन यास्मीन मैथ्यू है, उन्होंने अपनी फैमिली के लिए दुआ का कहा है कि खुदा उनके ब्लेस करे, उनकी गुड हेल्थ और हैप्पीनेस एंड जॉय उनकी जिंदगी का हिस्सा रहे। और हमारे साथ इजाज याकूब हैं और फिर हमारे साथ सैम चीदा हैं। आप सबको खुदा उनकी हजूरी में वेलकम करती हूँ। रियाज शफी हैं जिन्होंने रिक्वेस्ट की है कि आप उनके बिजनेस के लिए दुआ करें। सो हमारे जितने व्यूअर्स हमारे साथ जुड़े हुए हैं, खा वो फेसबुक लाइव पे हैं या वो बिलीव टीवी के प्लेटफॉर्म से हमें देख रहे हैं, हम आप सब के लिए दुआ करना चाहते हैं। तो पास्टर जी, आप इन सब के लिए, ब्लेसिंग के लिए और हीलिंग के लिए, डिलीवरेंस के लिए, क्योंकि हमारे बहुत सारे व्यूअर्स हैं वो हमें यहाँ पे फेसबुक लाइव पे नजर नहीं आ रहे, लेकिन वो हमें टीवी ब्रॉडकास्ट से देख रहे हैं। तो आप उन सब के लिए दुआ करें, क्योंकि वो कमेंट नहीं कर पाते, बट वी ऑल नीड द हेल्प फ्रॉम गॉड। यस, आए हम अपने सरों को खुदावंद के हुजूर झुकाएं और दुआ मांगे। रब जलील, खुदा कादर हय्युल क़य्यूम, खुदा ताला के बेटे खुदावंद जिंदा पाक खुदा, तू जो भला है, तेरी शफकत अब्दी है, तू जो कहर करने में धीमा और शफकत में गनी है, और तेरी वफादारी पुश्त दर पुश्त रहती है। ए बाप, हम तेरे बेटे अपने खुदावंद यीशु मसीह के लिए तेरा शुक्र अदा करते हैं, जो हमारे गुनाहों का फिदिया बना और उसने हमारे गुनाहों के लिए
اپنے آپ کو صلیب پر کھینچ لیا تاکہ ہم اس کے مار کھانے کے وسیلہ سے شفا پا سکیں. خداوند ہم تیرا شکر ادا کرتے ہیں تیری اس بڑی قربانی کے لیے جو خداوند تو نے ہمارے لیے کی. خداوند میں تیرا شکر کرتا ہوں تیرے خون کے لیے جو خداوند بہت سی بیماریوں کو دھوتا ہے, جو خداوند گناہوں کو صاف کرتا ہے. خداوند تیرے خون میں فتح ہے, خداوند تیرے خون میں فتح ہے. خداوند میں اس وقت اپنے ان تمام بہن بھائیوں کو جو خداوند جنہوں نے اپنی درخواستیں ہمارے سامنے پیش کی ہیں, خداوند میں تجھ سے منت کرتا ہوں کہ خداوند تو ان کے لیے اپنے آسمان کے دریچے کھول اور خداوند ان کو برکتوں سے مالا مال کر. خداوند جو بیمار ہیں ان کی بیماریوں کو دور کر, اپنے خون میں دھو ڈال. خداوند تیرا خون ان پر لگا رہے اور خداوند وہ تیرے خون سے شفا پائیں اور کہہ سکے کہ ہمارے خداوند نے ہمارے لیے کیسے بڑے بڑے کام کیے ہیں. تو خداوند تیرا شکر ہو, تیری تعریف ہو یسوع, تیرا شکر ہو, تیرا شکر ہو, تیرا شکر ہو یسوع. میں دل و جان سے خداوند دل کی گہرائیوں سے تیرا شکر ادا کرتا ہوں کہ خداوند تو اپنے لوگوں کی دعاؤں کو سنتا اور ان کا جواب دیتا ہے. تو نے کہا کہ میرا کان بھاری نہیں جو سن نہ سکے اور میرا ہاتھ چھوٹا نہیں جو بچا نہ سکے. خداوند اس وقت میں تیرے قدموں میں جھکتا ہوں. خداوند اپنے تمام بہن بھائیوں کو جنہوں نے اپنی درخواستیں پیش کی ہیں ایک بار پھر منت کرتا ہوں خداوند تو ان کے دلوں کی تمام مرادوں کو پورا کر. بھائی ریاض کے لیے جنہوں نے اپنے بزنس کے لیے دعا درخواست کی ہے, سیم چیدہ کے لیے اور ان کے اس کے ساتھ ساتھ خداوند ایسٹر اور سیم چیدہ جنہوں نے کہا کہ خداوند ان کے لیے دعا کی جائے. خداوند میں تجھ سے منت کرتا ہوں کہ اور بھی جتنے جن کے درخواستوں کو ہم ابھی دیکھ نہیں سکتے لیکن خداوند ان کے دلوں کی درخواستیں تیرے حضور کھلی کتاب کی مانند ہے خداوند, کیونکہ تو دلوں اور گردوں کو جانچنے والا خدا ہے. خداوند اپنا دست شفقت بڑھا اور اپنے لوگوں کو چھو اور مکمل طور پر شفا بخشتے. خداوند جو برکت چاہتے ہیں جن کے گھرانوں کے لیے جنہوں نے درخواست کی کہ ان کے لیے برکت کی دعا کی جائے, خداوند اپنے آسمان کے دریچے کھول کر خداوند ان کو برکت دے تاکہ وہ جانے اور پہچانے کہ ہم زندہ خدا کے ماننے والے, ہم زندہ خدا کے پرستار. خداوند زندہ پاک خدا تجھ سے منت کرتا ہوں کہ تو ہماری اس چھوٹی سی دعا کو سن اور قبول کر, کیونکہ یہ سب کچھ مانگتے ہیں تیرے پیارے بیٹے اپنے خداوند یسوع مسیح کے ساتھ. آمین. میرے عزیزو, ہم آپ کے ساتھ مل کر دعا کرتے رہیں گے. آپ کی کوئی بھی دعا یا درخواست ہے آپ ہمیں ان باکس کریں اور ہم اپنی پرسنل دعاؤں میں بھی آپ کو یاد رکھیں گے. ہم اب ان بہنوں کے لیے, ان بھائیوں کے لیے, ان جوڑوں کے لیے دعا کریں گے جن کے پاس اولاد نہیں. تو خداوند یسوع مسیح ناصری اپنی قدرت کو ان پہ نازل کرے. ہولی بابا ربی سبیری, ہولی بابا ربی سبیری. اور میں روہیل ڈکسن سے کہوں گی کہ وہ ان جوڑوں کے لیے دعا کریں تاکہ خدا اولاد کی برکت انہیں دے. ہاللویا, ہاللویا. مسیح یسوع میں میرے زندہ آسمانی باپ, میں تیرا شکر کرتا ہوں تو جو عظیم ہے. اور ہم جانتے ہیں خداوندوں کے خدا, تو نے کہا کہ تو نے میرا نام پہچانا ہے, میں تجھے بچاؤں گا, میں تمہیں چھڑاؤں گا, میں تمہیں عزت بخشوں گا, میں تمہیں شفا دوں گا. میں شکر ادا کرتا ہوں زندہ خدا مسیح یسوع میں ہمارے آسمانی باپ تیرے زندگی بخش کلام کے لیے جو خداوند ہمیں تازگی دیتا ہے, قوت دیتا ہے, تقویت دیتا ہے اور ہمیں سکھاتا ہے کہ ہمیں آگے بڑھنا ہے تیرے یسوع نام سے. میں شکر کرتا ہوں خداوندوں کے خدا تیرے بندہ عارف کے لیے, میں شکر ادا کرتا ہوں تیری بندی ایسٹر کے لیے, میں شکر کرتا ہوں سارے میڈیا کے لیے, اس سارے پلیٹ فارم کے لیے, سارے وقت کے لیے یسوع جی, جس میں آپ خداوند اپنی حضوری میں ہمیں لے آئے تاکہ ہم مل کر تیری تعریف کریں. کیونکہ خداوند ہم نے زندگی میں اپنا تجربہ کیا ہے کہ ہم نے بہت سا کمایا, بہت ٹائم ویسٹ کیا لیکن کچھ حاصل نہ ہوا. لیکن ہم یہ جانتے خداوند, لیکن جب ہم اکیلے چھوڑے گئے تو خداوند یسوع جی
वाहिद आप थे जिसने हमें बचाया, जिसने हमें विजिट किया जब तक खुदावंद अपने हमें छोड़ गए थे, तब खुदावंद आपने हमें विजिट किया, आपने अपना फजल वाला हाथ बढ़ाया, आपने हमें खुदावंद के खुदा फिर से इस काबिल बनाया कि हम अपनी फैमिलीज में उन लोगों में आ सके। मैं तेरा शुक्र अदा करता हूँ, मैं तेरा शुक्र अदा करता हूँ खुदावंद, जिस तरह से खुदावंद तू जानता है कि बहुत सारी ऐसी फैमिलीज हैं खुदावंदों के खुदा जिनके पास औलाद नहीं है, लेकिन हम जानते हैं मेरे बाप यीशु मसीह के नाम से खुदावंदों के खुदा सिर्फ आप हो बाप, यीशु मसीह के नाम से मुहैया कर सकते हो। कहाँ किस जगह पे रुकावट है, जिस्मानी है या कोई स्पिरिचुअल अटैक है बाप, यीशु मसीह के नाम से हम कैंसिल करते हैं, यीशु मसीह के नाम से कैंसिल करते हैं। हम तेरे पाक रूह की याद मांगते हैं और हम बाप उनको तेरे बेटे यीशु के नाम से बरकत की दुआ करते हैं। खुदा अपने लोगों को ब्लेस कर बाप, यीशु के नाम, क्योंकि तूने कहा है यीशु के नाम कि तू मुझे पुकार मैं तुम्हें जवाब दूंगा। आमीन। और हम तेरा शुक्र करते हैं खुदावंदों के खुदा, और तू ऐसा ही करने को है, तू ऐसा ही करने को अपने लोगों को खुदावंदों के खुदा बरकत देने को हम तेरा शुक्र कर। ये जरूर है कि तू बढ़ता जाए और हम करते जाए। यीशु के नाम से मांगता हूँ, आमीन आमीन। मेरे अजीजों, हम दुआ करेंगे कराची के लिए, कराची के तमाम लोगों के लिए जो इस वक्त फ्लड कंडीशन में है। हम उनके लिए दुआ करेंगे कि खुदावंद यीशु मसीह नासरी अपनी कुदरत वाले हाथ को बढ़ाए और खुदावंद उन जानों को बचा ले। हालेलुया हालेलुया। खुदावंदों के खुदा मैं शुक्र करती हूँ खुदावंदों के खुदा कि आप कादर हो, आप कादर मुतलिक हो। ओ खुदावंदों के खुदा सारी कुदरत, सारा जलाल, सारे इख्तियारात आपके पास है। ओ खुदावंदों के खुदा आप तूफानों को थमा देने वाले खुदा हो। ओ खुदावंदों के खुदा जो कुछ भी जहां कहीं भी खुदावंदों के खुदा पूरी दुनिया भर में एक बड़ी हलचल मची है खुदावंदों के खुदा, आए खुदावंदों के खुदा ये सब कुछ ये कायनात आपके हाथ में है खुदावंदों के खुदा। ओ खुदावंदों के खुदा आप कह दो तो खुदावंदों के खुदा तूफान अपना रुख मोड़ लेते हैं खुदावंदों के खुदा, आंधियां थम जाती हैं खुदावंदों के खुदा, चट्टानें चिकनाचूर हो जाती हैं खुदावंदों के खुदा। आए खुदावंदों के खुदा मैं तेरे लोगों के लिए खुदावंदों के खुदा जो कराची में है, जो कैलिफोर्निया में है, वो जो फायर की कंडीशन है, और यह पूरी दुनिया में जहां जहां कहीं खुदावंदों के खुदा किसी मुश्किल में है खुदावंदों के खुदा अपने लोगों पर अपने फजल वाले हाथ को बढ़ा। है खुदावंदों के खुदा आपका हाथ छोटा नहीं कि बचा ना सके। ओ हालेलुया खुदावंदों के खुदा आप अपने फजल वाले हाथ को बढ़ा दो खुदावंदों के खुदा, अपने लोगों को बचा लो इस सारे तूफानों से। ओ खुदावंदों के खुदा जो घरों से बेघर हो गए हैं खुदावंदों के खुदा उनके लिए मुहैया करो खुदावंदों के खुदा। और खुदावंदों के खुदा उनके लिए रोटी कपड़ा मकान जो कुछ भी उनकी जरूरत है खुदावंदों के खुदा आप अपने मुकद्दसीन के वसीला से, अपने बरगजीदों के वसीला से ओ खुदावंदों के खुदा अपने लोगों तक मुहैया करो, पहुंचा दो खुदावंदों के खुदा। ओ खुदावंदों के खुदा क्योंकि आपके पास ये सारी कुदरत और सारा इख्तियार है। ओ खुदावंदों के खुदा आप लोगों के दिलों को तैयार करते हो। ओ खुदावंदों के खुदा तो खुदावंदों के खुदा तेरे लोग तेरी आवाज को सुनकर मूव होते हैं खुदावंदों के खुदा। भेज जहां जहां पे जरूरत है खुदावंदों के खुदा वहां पे अपने लोगों को भेज। यीशु मसीह के नाम से हम मांगते और पा लेते हैं, आमीन। थैंक यू वेरी मच मेरे अजीजों, खुदावन का शुक्र करते हैं आप सब जितने हमारे साथ जुड़े रहे। यकीनन आपने बरकत पाई। अगर आपने अभी तक शेयर नहीं किया तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करती हूँ कि आप इस ब्रॉडकास्ट को जरूर शेयर करें ताकि खुदा का कलाम जो है वो पूरी दुनिया में जो है वो उसकी मनादी की जाए और लोग खुदा के लोग बरकत पाए, जिंदगी पाए, सलामती पाए, बढ़ोतरी पाए, एक उम्मीद और एक तसल्ली पाए। खुदा यीशु मसीह के नाम से हम आपके लिए बरकत की दुआ देते हैं। पास्टर जी आपके लिए बरकत के अल्फाज बोलेंगे। खुदावंद तुझे बरकत दे और महफूज रखे। खुदावंद अपना चेहरा तुझ पर जलवागर फरमाए और तुझ पर मेहरबान रहे। खुदावंद अपना चेहरा तेरी तरफ मुतवज्जह करे और तुझे सलामती बख्शे। आमीन। इस तरह वो मेरे नाम को बनी इसराइल पर रखें और मैं उनको बरकत बख्शूंगा।
आमीन आमीन। आमीन आमीन। हालेलुया खुदा उनके नाम की तारीफ हो खुदा आप सबको बरकत दे मेरे अजीजों फिर मिलेंगे खुदा की हजूरी में बिलीव टीवी के प्लेटफॉर्म पर खुदा के ठहरावे वक्त के मुताबिक गॉड ब्लेस यू ऑल God bless you.